रात एक एक दिन और दो दिन के गैप से मुस्तकिल ये इंशाअल्लाह 8वीं मजलिस होने जा रही है और सिलसिलेवार बयान करने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि नौजवानों को तारीख से कुछ लगाव हो जाए, मुसीबत हो जाए, क्योंकि सिलसिला बहुत खत्म हो चुका है एक तरह से और जो चीज़ें हमें जानना चाहिए वही अक्सर लोग नहीं जानते। बड़ा तबका है जिनसे इन सब वाक़यात के बारे में मालूमात कम है। तो अब सब तो न किताबों तक सबकी पहुँच है और ना ही सब पढ़ पाएंगे और ना ही पढ़ पाते हैं। तो जो पढ़ लेता है कम से कम उसे चाहिए कि वो दूसरों को सुना दे ताकि वो चीज़ें याद रहे। मैंने अपने बचपन में देखा है कि मजलिसों के सिवा भी इस तरह का जिक्र होता था, एक आदमी किताब पढ़ता था और लोग आके सुनते थे, 2-4 लोग बैठ के। एक आदमी ने 10-20 लोगों को एक वाक़या पढ़ दिया, 2 वाक़या पढ़ते, ऐसे जब मुतालिया करते थे घर से बाहर, हमने अपने यहाँ देखा और उसका मकसद ये होता था कि हम भी पढ़ रहे हैं और साथ में 2-4-10 बैठ के सुन भी रहे हैं, तो उससे इल्म में इजाफा हो। अच्छा, आप ज़माना क्योंकि बदल गया है, अब आप एक नहीं बल्कि 1 लाख लोगों के एक साथ सुना सकते हैं। आपके पास सारा इंतज़ाम है, जैसे मोबाइल के जरिए इंटरनेट पर से आ गया तो आप अपनी बातों को लाखों लोगों तक, करोड़ों लोगों तक एक साथ एक वक्त में दुनिया के हर कोने में आप पहुंचा सकते हैं। तो उसका फायदा उठाना चाहिए, लोगों को बताना चाहिए ताकि सही मालूमात लोगों तक पहुंचे। अभी तक की मजलिस में जैसा कि आपने सुना कि एक बड़ा तबका था, एक कुछ जानिसार थे, कुछ चाहने वाले थे, कुछ मुअज़्ज़िज़ लोग थे कि जिन्होंने आइनुल वर्दा में अपनी शुजाअत के कारनामे दिखाए। जनाब सुलेमान बिन सूद ख़ज़ाई की क़यादत में उन्होंने कदम बढ़ाया। हालांकि उनकी तादाद फौज मुखालिफ की तादाद के 1% भी नहीं, लेकिन फिर भी उन्होंने जिस तरह की शुजाअत का मंजर पेश किया, तो बहुत कम ऐसे वाक़यात आपको मिलेंगे कि जहाँ इतनी मुख्तसर सी फौज इतनी बड़ी फौज के सामने की रही और बड़ी फौज को पीछे हटने को मजबूर किया। वो पिछली मजलिस में आप सुन चुके हैं। अब उसके आगे जो बयान कि अब तारीख मुअय्यन होना है। जनाब मुख्तार के साथ इब्राहिम इब्न मालिक अशतर साथ में आ चुके हैं, साहिब इब्न मालिक साथ में है, यजीद इब्न अनस है, वक़ा इब्न आज़िब है, ऐसे ऐसे बड़े बड़े सरदार ये सब इकट्ठा हो चुके हैं। और अब वो तय हो रहा है कि हमें किस दिन कदम बढ़ाना है, कैसे अपनी जो मुहिम है उसको शुरू करना, क्योंकि एक बहुत बड़ी हुकूमत से टकराना है, कोई मामूली बात नहीं है और आमने सामने की जंग है। उसमें तैयारी जितनी ज़्यादा मजबूत होगी उतना आगे फायदा होगा। तो तमाम जितने भी बड़े लोग थे उस दौर के, उनको जनाब मुख्तार ने बुलाया और फैसला हुआ कि 14 रबीउल सानी जुमेरात के दिन हम आगाज़ करेंगे। 14 रबीउल सानी जुमेरात के दिन 66 हिजरी हम आगाज़ करेंगे। ये सब कुछ तय हो गया और जितने भी चाहने वाले थे, जितने भी लोग बैत कर चुके थे, सब तक इस पैगाम को पहुंचा दिया गया कि 14 रबीउल सानी को जब हमारी छत पे आग रोशन देखना और नकारा पढ़ना शुरू हो, फौरन यहाँ इस तरफ चलते रहे। अच्छा, उसके बीच में एक बात और तय हुई कि इससे पहले अगर कहीं कुछ भी हो जाए तो तुम उस पर यकीन नहीं करना। हो सकता है दरमियान में बीच में दुश्मन अपनी चाल चले तो तुम लोग घर से बाहर निकले और पहचान हो जाए कौन मुख्तार के साथ है कौन नहीं है, तो उसमें तुमको नुकसान हो सकता है। लिहाजा 14 रबीउल अव्वल को जिस टाइम आग रोशन देखना चाहते सब लोग ये इशारा होगा, समझ लेना कि अब हमें निकलना है। ये तय हो गया। अच्छा, जनाब इब्राहिम इब्न मालिक अशतर का ये वतीरा रहा, ये रोज का काम रहा कि क्योंकि इनका दोनों का घर आपस में बड़ी दूरी पर था, एक ही शहर में तो थे लेकिन घर दूर पे था, तो हर रात में आते थे मुलाकात करने के लिए जनाब मुख्तार के। वहां से आते थे तो हम हवालात ऐसे थे कि अकेले चलने वाला मुनासिब है, और वैसे भी कबीले के सरदार थे तो अकेले तो यूं ही नहीं चलना था उनको, तो 150 लोग साथ में आते थे और
हर रोज या दूसरे दिन तीसरे दिन आते थे जनाब मुख्तार से, मतलब ये तो तय हो जाने के बाद 14 रबीउल अव्वल को हमको निकलना है, आते थे जनाब मुख्तार से बात होती थी इसी मसले पर कि क्या करना है क्या नहीं करना है कैसे करना है, इस तरह की बातें होती थी। और जो लोग आ सकते थे अपनी तरफ उनको और बुलाया जाता था, पैगाम भेजे जाते थे कहाँ से शुरुआत करना, किस तरह से शुरुआत करना, ये सारा मामला तय करने के लिए, क्योंकि सबसे बड़ा ओहदा जनाब मुख्तार का और उसके बाद जो लश्कर में होता है वो जनाब इब्राहिम इब्न मालिक का। उसकी वजह है कि ये उस लश्कर के अलमदार भी थे और कमांडर इन चीफ यानी सिपह सालार भी थे, दोनों ओहदे जनाब मुख्तार ने इनके हवाले किए। और सिपह सालार का जो लश्कर का होता है उसका ओहदा बहुत अहम होता है किसी भी जंग में, वो चाहे तो 2 मिनट में बाजी को इधर से जीती हुई जंग हार सकता है। ये अलमदार जो लश्कर का बनाया जाता है तो जो सबसे मजबूत तरीन आदमी होता है उसको बनाया जाता है। उसकी वजह ये होती है कि एक बार आलम सरनिगू हो गया तो आधी ज्यादा जंग तो आप वैसे ही हार गए, तो इसलिए 2 ओहदे अहम थे, दोनों जनाब इब्राहिम के सुपुर्द किए। इसका मतलब ये बताता कि जितने साथ में थे सबके ऊपर भरोसा करते थे, लेकिन सबसे ज्यादा भरोसा इब्राहिम के ऊपर था जनाब मुख्तार। अलगर से तय होने के बाद वो रोज आते हैं रात में और रात होती चले जाते हैं। अयाज इब्न मुजारिब जो कोतवाल है कूफे शहर का, जो हिफाजती इंतजाम देख रहा है, जैसे आज शहरों की जो हिफाजत होती है और जो नज़्म नस्क बरकरार ये पुलिस का काम होता है कि रात में देखे कोई इधर उधर को आदमी, कोई मशकूक आदमी तो नहीं निकल रहा, वैसे उस जमाने में कोतवाल कहे जाते थे। तो कोतवाल जो शहर का था वो अयाज इब्न मुजारिब, और ये वो मालूम है कि ये और इसका बेटा राशिद इब्न अयाज ये दोनों करबला में इमाम हुसैन के खिलाफ मौजूद थे। ये बात बिल्कुल ज़हन में रखिएगा, अयाज इब्न मुजारिब और इसका बेटा राशिद इब्न अयाज ये दोनों करबला में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खिलाफ जंग में शामिल हुए। अयाज इब्न मुजारिब ने जब ये हालात देखे तो उसने अब्दुल्ला इब्न मुती यानी कौन, जो गवर्नर है कूफे का, उसको जाके बताया कि हालात मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहे हैं, शहर के हालात बदल रहे हैं, हमें कुछ इंतजाम करना चाहिए वरना किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है। तो अब्दुल्ला इब्न मुती ने पूछा क्या करना चाहिए, तो उसने कहा कि सबसे पहले तो हमें नाकाबंदी कर देना चाहिए, हर महल्ले वहां फौजी बिठा देना चाहिए कि अचानक से कुछ बड़ा हमला या वो ऐसी चीज न हो पाए। तो कहा ठीक है, तो 500 आदमी सिपाही फी महल्ला निगरानी के लिए बिठा दिए गए, 500। कूफे में 7 महल्ले, सिर्फ 7 महल्ले थे उस वक्त, मतलब महल्ले अपनी तरह नहीं थे छोटे छोटे महल्ले, वो 7 महल्ले, मतलब एक शहर के 7 ही महल्ले हो तो समझ लीजिए कितना बड़ा मतलब महल्ला होगा। तो 7 महल्ले थे उस वक्त, हर महल्ले में 500 लोग सिपाही निगरानी के लिए कि कोई इधर उधर जा ना पाए, कोई निकले तो उसे पूछताछ, अगर असलहा लगा के निकलता था और ये हुक्म दिया था कि अगर कोई असलहा लगा के निकले और तुम्हें शक हो तो उसे फौरन कत्ल कर देना। यानी पूरा दबाव बनाने का पूरा इंतजाम था कि अब जो वहां मदद करने जाएगा भी तो असलहा लगा के जाएगा, तो ये अपनी तरफ से पूरा इंतजाम कर दिया। और अयाज इब्न मुजारिब को अब्दुल्ला इब्न मुती ने जिम्मेदारी दी कि सब अपने अपने महल्ले की हिफाजत करेंगे 500 सिपाही के साथ, तुम्हारी जिम्मेदारी है कि तुम पूरी रात 500 या 100 सिपाही लेके पूरे शहर में तुम टहलना और इंतजाम देखना कि कहाँ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। अलग ये काम शुरू हो गया। अब यहीं से बात का आगाज हो जाता है। जनाब इब्राहिम अपनी रोज के जो उनकी आदत थी उसके मुताबिक वो घर से निकले, उनके साथ में 150 लोग हैं, साथ में जा रहे हैं, और अयाज इब्न मुजारिब ये अपने लश्कर लिए हुए राउंड पे निकला हुआ है। एक जगह पर आमना सामना हो जाता है, और अभी 14 रबीउल सानी नहीं आई, एक जगह पर आमना सामना हो जाता है। तो अयाज पूछता कौन हो, कहाँ का इरादा है, बता मैं मालिक अख्तर का बेटा हूँ, और तुम्हें इससे क्या लेन देना कि मेरा इरादा कहाँ का है, मैं एक मुहिम पे जा रहा हूँ तुम्हें नहीं बताऊँ। जाहिर सी बात है क्यों डरने लगे, कूफे के बड़े लोगों में शुमार है, बड़े सरदारों में, बड़े शुजात लोगों में शुमार होता है जनाब इब्राहिम का, मतलब तुम्हें इससे क्या लेन देना कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। तो क्या मैं शहर का कोतवाल हूँ, तुम्हें बताना पड़ेगा, वरना तुमसे 2 हाथ करना पड़ेंगे, तुम्हें सब गिरफ्तार करके ले जाऊंगा हाकिम के सामने। जनाब मुख्तार बहुत आसानी से कहते हैं मेरा रास्ता छोड़ दो, मैं जहाँ जा रहा हूँ, लड़ने का तुमसे इरादा नहीं है, जिस काम से जा रहा हूँ मुझे जाने दो, करना ही तुम्हें, ये तो 2 हाथ करना पड़ेगा, ये तो सब मारे जाओगे, या तो गिरफ्तार करके तुम्हें हाकिम के सामने ले जाके मामला जो है हालात जो है थोड़ा सीरियस होते चले जा रहे हैं। जनाब मुख्तार ने पुकारा एक आदमी,
अबू कुतन नाम था उसका, यहाँ आया, उसका नहजा लिया, नहजा देखते देखते एक बार जो अयाज इब्न मुजारिब के दिया उसी नहजे से, एक बार में घोड़े से जो सरदार को गिरना था तो जितने साथ में थे उनको काहे रुकना था, तो उनको दौड़ा के सीधे वहां दारुल अमार तक पहुंचा दिया जितने रात में मिले सकते। अब ये काम तो हो गया, लेकिन इसके बुरे नतायज भी निकल सकते थे कि अभी जनाब मुख्तार के साथ सिपाही नहीं है, कोई जमा नहीं हुआ, अभी एक हुकूमत के बड़े कोतवाल को मार दिया गया है, तो उसका सकता पूरी फौज इकट्ठा हमला कर दे। अब ये फौज जो भगदड़ मची वहां पहुंच के दारुल अमारा में अब्दुल्लाह इब्न नबी जाके बताया, ये अयाज इब्न मुजारिब का सर काट के ले जाके अमीर मुख्तार के सामने ले जाके बताया, ये शगुन है, ऐसा ऐसा हो गया, रास्ता उसने रोका था तो मैंने उसे माना, मुख्तार ने कहा कोई बात नहीं, तुम्हारे हाथ से लिखा था शुरुआत करना, ये सेहरा तुम्हारे सर बनना था, ऐसा जो हो गया वो हो गया, अब क्या करना ये सोचना, अब आगे कदम क्या उठाना है इस पे सोचना जरूरी, जो हो गया वो हो गया। अब उधर वो लोग पहुंचे तो अब्दुल्लाह इब्न मुजारिब ने राशिद को बुलाया, राशिद इब्न अयाज बुलाया, कहा कि तुम्हारे बाप को इब्राहिम ने कत्ल कर दिया और सारी मुख्तार के पास भेज दिया, तुम जाओ सकता है इसमें करो। अब वो भी मगरूर जवान, उसको भी अपनी ताकत में बड़ा गुरूर है, उसने कहा कि अभी जाके फला कमा के दे रहे हो, मतलब जैसा पहले बजट में पढ़ा जाता था कि हमने ये किया वो किया, दुनिया बाकी चीजें लोग बयान करते, अब वो वहां से अपना इंतजाम करते, इब्राहिम को ढूंढता हुआ घूम रहा है। और यहाँ अब इन्होंने कहा कि ऐसा है कि वो तबल बजा दो, नकारा जो होता है जंग का, और आग रोशन करो, आग रोशन हुआ तब तो जंग का नकारा ही बजा, लेकिन कोई आया नहीं। क्यों नहीं आया? का पहले से बता चुके थे कि अगर उस तारीख से पहले, अच्छा पंचशंबा यानी जुमेरात नहीं है, 14 नहीं, आज 13 ही है, बुध है, तो लोगों के जहन में ये बात पहले कि हमसे मना किया गया था कि अगर इससे पहले कभी नकारा बजे तो उस पर ध्यान न देना, हो सकता है दुश्मन की चाल हो, लिहाजा सब अपने घर में इत्मीनान से बैठे रहे, हो सकता है दुश्मन की चाल हो, कोई छत पे चढ़ के देख रहा है। अच्छा आज का दौर नहीं कि आदमी फोन कर दे या किसी और तरह से पैगाम भेज दे, वहां तो पैगाम पहुंच नहीं सकता था। अब जनाब मुख्तार ने कहा कि जब लोग नहीं आए, उनका कि ये कूफियों ने अपनी पुरानी उस पर तो अमल नहीं कर लिया कि बैत दी थी और उसके बाद आए मौके पे गद्दारी कर रही है। इब्राहिम ने कहा नहीं, ऐसा नहीं है, हम ही लोगों ने उनसे कहा था कि 14 से पहले किसी की बात पर भरोसा न करना, तो अब क्या होगा, जाके घर घर बताना पड़ेगा। अब ये मुश्किल तरीन काम है क्योंकि पूरे शहर में सिपाही फैले हुए हैं, ये घर घर जाके बताया तो ऐसा भी नहीं है कि इकट्ठा कोई रहता हो कहीं पर, एक घर यहाँ दो घर वहां, ऐसे जाके सबको बताना है, तो अब ये काम मुश्किल तरीन काम, तो ये कैसे होगा? तो इब्राहिम ने कहा कि ये आप बैठे रहिए अपनी जगह पे, ये काम मेरे से नहीं, मैं घर घर जाके सबको बता के आऊँ, चला देगा। अब वो निकले तो लिखा ये कि अपने 100 सिपाही उन्होंने साथ में लिए और सबसे पहले फातमी मस्जिद कूफे में दौर हुआ करती, फातमी मस्जिद पहुंचे, वहां जो लोग थे उनको बुलाया, और उसके बाद मस्जिद बाजार एक थी, उसी के पास में पूछा था, एक गली थी, उसके अंदर तकरीबन 400 लोग मौजूद थे कि जो हिमायती थे, उनको भी बताना था। जब वहां पहुंचे तो वहां लश्कर से सामना हो गया, जो हिफाजती इंतजाम था, जो मतलब बैठा ले गए थे 500 लोग, वो उसने पुकार के कहा तुम कौन? अपना नाम बताया कि मैं मालिक अश्तर का बेटा हूँ, इब्राहिम नाम। जैसे नाम सुना तो मुझे में दबाव तो भारी, नाम का असर था। उसने कहा कि आज तो बस हो जाएगा, बच के नहीं जा पाओगे। उसमें लिखा हुआ किताब मेरे पास रखी थी, उसमें बच के नहीं जा पाओगे, आज ही तुम्हारा फैसला किया जाएगा। तो इन्होंने इतनी जोर से चिल्ला के उसे डांटा, उसके बाद लिखा कि फिर वो लश्कर में नहीं रुका, सीधे दारुल अमारा में जाके रुका, सिर्फ डांटने पर। ये असर था, मतलब ये एक लोगों में दबदबा। और बाकी जो फौज, जब सरदार चला गया तो फिर फौज की इतनी अहमियत रहनी चाहिए, फिर जितनी नहीं है, तो जितने मिले उनको किनार करने के बाद वहाँ के 400 लोगों को बताया गया कि हाँ ऐसा ऐसा हो गया, और तुम लोग फौरन जहाँ जो जगह जनाब मुख्तार के घर वहां से लोग जाके पहुंच जाओ। अब लोग धीरे धीरे इधर जनाब मुख्तार है, वही भेजा है कैसे अपने लोगों को बताया गया। वहाँ एक सईद नाम का एक आदमी, तो उसने कहा कि ये काम मैं किए दे रहा हूँ, वो परदेसी का कूफे का था। उसने कहा कि महल्ले शाकिरिया में कैसे खबर की जाए, सबसे ज्यादा लोग वहीं पर है, तो वहाँ पहरा लगा हुआ है। तो उसने कहा कि मैं परदेसी, मुझे तो पहचानता नहीं, ये काम मैं किए दे रहा हूँ। जनाब मुख्तार ने कहा पुराने कपड़े पहन लो, हाथ में एक डंडा ले लो, ताकि लोग परदेसी समझे, मुसाफिर समझे। उसने कहा मैं बनी शाकिरिया महल्ले में जाऊँगा और बताऊँगा कि फला आदमी से मेरी कुछ काम था, इससे मिलने आया हूँ,
اسلحہ میرے پاس رہے گا تو جنرل مختار نے کہا کہ اگر کعب ابن ابی کعب نے تمہیں دیکھ لیا تو قتل بھی کر سکتا ہے ظالم. انہوں نے کہا کہ اگر امام کے نام پر قتل بھی ہو گیا تو میرے لیے شرف کی بات ہوگی. تو جناب مختار خوش ہوئے, انہوں نے دعا دی. جب یہ ارادہ کیا ہوتا ہے تو پھر اب وہ لباس اپنا بدل کے بنی اسرائیل میں آیا تو دیکھا کہ وہ لوگ اپنا گیٹ بند کیے ملے گا اور سب تیار بیٹھے تھے. ایسا نہیں تھا کہ کہیں چھپے بیٹھو, گیٹ بند کیا تو تیار بیٹھے تھے کبھی بھی. انہوں نے جو دروازے کی گھڑی ہوتی ہے اسے جہاں کی پکارا کہ بھائی میری بات سنو, میں آیا ہوں. تو ایک آدمی آیا کہ کیا بات ہے, میرے کو مختار مل گیا اور وہاں ایسا ایسا ہو گیا لہٰذا تم لوگوں کو بلایا. تو دروازہ فوراً کھلا اور سب نکلے. ان کا اگر ڈائریکٹ جاتے ہیں ہو سکتا ہے راستے میں اور بھی کوئی مل جائے. تو کیا کرنا چاہیے, کہا پہلے حکومت کی فوج میں چل کے مل جاؤ, ان کے ساتھ ہو جاؤ کہ تمہاری حمایت میں. اور جیسے ان کا گھر قریب آئے گا, گھومتے گھومتے پورے شہر میں جیسے گھر قریب ہے کہ ویسے ہم لسارات حسین کی صدا بلند کر کے ادھر جا کے مل جائیں. ٹھیک ہے. کہا اگر ڈائریکٹ جاؤ گے تو ابھی ان کے پاس پورا موقع ہے, ادھر تم گھر سے نکلو تو تمہارے بیوی بچوں کو قتل کر دیں گے. ایسے جانے میں یہ فائدہ ہوگا کہ کم سے کم گھر والے سیف رہیں گے. یہ کہہ کے وہ جا کے مل گئے. اور اب یہ ابراہیم یہ پورے شہر میں گھوم گھوم کے صرف لوگوں کو بتا رہا. اتنے میں عبداللہ نے یعنی عبداللہ کے مطیع نے شہباز ابن ربیع یہ بھی کربلا میں یہ بھی موجود تھا اور امام کو شہید کرنے میں اس کا بھی بڑا تھا. اس کو بھیجا ہے لشکر دے کے جاؤ مختار کے گھر پہ ابھی آدمی کم ہے, حملہ کر دو اور پہلی تباہ برباد کر دو. یہ لشکر لے کے چلا. ادھر سے آتے وہ ایک نام بہت مشہور ہے اسی جناب مختار کے حالات میں, ابن ہود, حجاج ابن ہود. وہ اپنا لشکر لے کے محلے کی اس میں تھا, حفاظت کر رہا تھا. وہ بھی اپنا لشکر لے کے چلا کہ چلے دارالعمارہ کی طرف چل کے دیکھیں کہ وہاں معاملہ کیا چل رہا ہے, وہاں کے حالات کیسے ہیں. وہ اپنا لشکر لے کے ادھر سے چلا اور شبس کو اس نے ادھر سے بھیجا عبداللہ کے مطیع. لیکن رات کم وقت تھا, دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھا, پہچان نہیں پائے کہ کون ہے. یہ سمجھے کہ یہ مختار کا لشکر اور وہ سمجھے کہ یہ مختار کا لشکر, دونوں آپس میں بھیڑ گئے. ایک ہی اور آپس میں بھیڑ گئے اور وہاں 300-350 لوگ ٹیک ہو گئے, آپس میں بھیڑ گئے. اب اس شہباز ابن ربیع بھاگتا ہوا عبداللہ بن مطیع کے پاس پہنچا اور جانے کے بعد منع کیا تھا کہ رات میں نہ بھیجو. کیا ہوا کہ اپنے لشکر سے بھیڑ کے آ گئے اور 300-400 آدمی کام آ گئے, نار ہو گئے. اور تو بھاگا تب پتا چلا کہ یہ سب اپنے, اب ان کو جو سامنے والے لشکر ان کو بھی پتا چلا کہ ہم کس کو مار رہے تھے. رات کی تاریکی میں کیا سے کیا ہو گیا. بہرحال جو جناب مختار کے لیے لشکر بھیجا گیا تو آپس میں بھیڑ کے دونوں تھوڑی سی طاقت وہاں پہ کم ہوگی. اب عبداللہ ابن مطیع نے اپنے بھائی عبداللہ ابن حارب, اب دیکھیے میں کہہ چکا ہوں کہ بار بار عبداللہ نام آئے گا اور کئی پورے واقعے میں ہمیں لگتا ہے 30-35-40 عبداللہ تو آ جائیں گے. تو یہ نام کیونکہ سب سے کامن نام اس دور میں نہیں تھا. عبداللہ ابن حارب کو بھیجا اپنے چچیرے بھائی, تم جاؤ اور اپنے 1000 کا لشکر لے کے اور جا کے حملہ کر دو. اب یہ پہلی رات چل رہی, یعنی بدھ کی رات کا پورا واقعہ ہے ابھی چل رہا ہے, جا کے حملہ کر دو. اب وہ لشکر لے کے چلا. کون؟ عبداللہ ابن حارب, عبداللہ ابن مطیع کا کزن چچا بھائی. وہ لشکر لے کے جب پتا چلا کہ لشکر آ رہا ہے اور شہباز ابن ربیع کو 2 لوگوں کو بھیجا کہ ایک آدمی داہنی طرف حملہ کرے گا. یزید ابن انس جناب مختار کے رائٹ ہینڈ ہوا کرتے تھے, رائٹ لیفٹ ہینڈ ہوا کرتے تھے. یہ عبداللہ بن کامل شاکری, یہ سب بہت قریبی لوگ ہیں. تو کہا ایک طرف سے تم روکو حملہ اور ایک طرف سے ابراہیم نے کہا کہ میں روکوں. جناب مختار بیٹھے ہوئے, مطلب ان کا لڑنے وغیرہ کا کوئی کام ابھی ہے ہی نہیں, وہ صرف اپنی جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور جو ان کے سپہ سالار ہیں وہی سارا کام انجام دیں گے. میں جا کے پڑھ لیتا ہوں. ابھی یہاں سے نکلے دونوں لوگ, اب ادھر سامنے سے اتنا لشکر ہو. اچھا شہر کی یہ سارا واقعہ شہر کے اندر ہو رہا ہے, یہ ذہن میں رکھیے گا کہ کوئی میدان نہیں, یہ آبادی کے اندر یہ سب کچھ ہو رہا ہے. اب ادھر دونوں طرف سے لشکر سامنے آ گیا, شروع ہو گئی. یزید ابن انس کے بارے میں لکھا ہے کہ بولتے بہت اچھا ہے, یعنی بہترین خطیب تھے. اور عرب میں اس آدمی کا نام شہرت زیادہ ہو جاتی تھی اس دور میں کہ جو بولتا اچھا ہو. یہ پہنچے اور ادھر سامنے ان کے مد مقابل وہ راشد ابن ایاز. اچھا وہ تو اپنے باپ کا بدلہ لینے کے آئے تھے, آمنا سامنا ہوا ادھر. اور ادھر یہ جناب ابراہیم, یہ اپنے دشمن کو ختم کر کے سیدھے وہاں عبداللہ ابن یزید کی طرف, انس یزید ابن انس کی طرف دیکھا. سامنے راشد پڑا, پھر پکار کے کہا کہ تیرے باپ کو میں نے انار کیا, تیرا کام بھی انشاءاللہ میں تمام کروں گا. کہ تم دونوں باپ بیٹے کربلا میں فرزند رسول کے خلاف تھے اور اس کا تمہیں
خمیازہ بھگتنا ہوگا. اب جو بات ہونا شروع ہوا ایک بار انہوں نے کیا تو اس نے بات روک کے ان کے اوپر لکھا ہے ایک پوری عبارت ہے کہ اگر انہوں نے دوسرا بار کرنا کیا تو انہوں نے پھر رسول پر سلوات بھیجی, مشکل کشا سے مدد مانگی اور دانت پیس کی جو ایک وار کیا ہے, تلوار چلائی ہے, 2 حصوں میں راشد ابن عیاض ایک لمحے میں 2 حصوں کاٹ کے اسے ایک حصہ ادھر ایک حصہ. جیسے سردار کا مرنا تھا اور اتنا خطرناک حملہ دیکھنا تھا کہ بس پھر کیا تھا کہ وہ بھدر مچی تو آپ ان کو دوڑا کے دارالامارہ تک لے جاؤ, وہاں تک پہنچا کے, اور راستے میں جو ملے کسی کو چھوڑنا نہیں. اب یہ پہلی رات کا سمجھ لیجیے پورا معاملہ چل رہا ہے. اب پھر جو اب ساتھی ہیں ان کو بھی ڈھونڈ رہے ہیں اسی میں کہ جو محلے والے جو آتے چلے جائیں, لشکر ابھی بہت مختصر تھا, 1000 2000 3000 آدمی ہیں اور سامنے پوری حکومت ہے, لہٰذا جتنی جلدی کوشش یہی ہے کہ سارے کے سارے لوگ اکٹھا ہو جائیں تاکہ یہ سلسلے وار کام شروع ہو سکے. تو جہاں بھی ابراہیم پھر نکلتے ہیں, جب نکلتے ہیں تو سامنے دیکھتے ہیں کہ بنی کندہ میں پہنچتے ہیں. بنی کندہ پہنچتے ہیں تو وہاں پورا لشکر جو وہاں بیٹھا ہوا تھا, جو حفاظتی حکومت کا جو لشکر تھا, تو بلاتے ہیں تمہارا سردار کون؟ اس نے کہا کہ زبیر ابن حیثمی. نام سنا تو انہیں بلا گئے, تو اسے چھوڑنا نہیں کیونکہ یہ بھی کربلا میں تھا. سب کو نام یاد تھے, اتنے بڑے بڑے نام سب کو یاد, ایسے تو چھوڑنا نہیں. وہاں ایک ہلکی سی جنگ ہوئی اور 20 لوگوں کو وہاں کنار کرنے کے بعد سب کو گردر بھگا کے پھر آگے بڑھتے تو راستے میں دیکھتے کہ چھوٹا سا لشکر چلا تھا. لشکر آیا تو دونوں اپنی جگہ رک گئے. انہوں نے پکار کے کہا کہاں تمہارا نشان کیا ہے, تمہارا نعرہ کیا ہے؟ تو انہوں نے لسارات الحسین نعرہ تھا. انہوں نے کیا تھا, سردار کون ہے تمہارا؟ سردار ایک نوجوان نکلا, 20 سال کا لڑکا. عرب میں عام طور سے ہوتا نہیں تھا کہ اتنے چھوٹے بچوں کو وہاں بالکل کوئی اہمیت نہیں تھی. جو بزرگ ہوتے تھے ان کی نگاہ میں فوٹو کی کوئی اتنی زیادہ محبت کرتے تھے لیکن کوئی بڑا کام دیتے نہیں. تو 20 سال کا نوجوان نکلا سامنے سے, قاسم نام. تو لوگوں نے کہا یہ میرا سردار. جب ایک دم اتنے بزرگوں کے بیچ میں ایک نوجوان کو سردار بنا کے بھیجا ہے, ایک حیرت کی بات کی, وہ بھی عرب کے لوگ. تو کہا کیا نام ہے؟ کہا قاسم نام ہے. کہا باپ کا نام کیا ہے؟ قیس. جیسی قیس نام سنا آپ سمجھ گئے کہ کون. آپ کے ذہن میں وہ بات آئی کہ قیس ابن مسہر, جن کو خط دے کے امام نے کوفہ بھیجا تھا, امام کے ساتھ تھے اور انہوں کو خط دے کے کوفہ بھیجا. قیس ابن مسہر کا بیٹا قاسم 20 برس کی عمر ہے اور لشکر کا سپہ سالار اپنے قبیلے کا سردار بن گیا ہے. قیس ابن مسہر کا واقعہ یہ کہ امام نے کوفہ بھیجا تھا خط دے کے. جب یہ کوفے میں گرفتار ہو گئے, ابن زیاد کے سامنے لے جایا گیا تو اس نے کہا کہ ایسا ہے تم قتل کر دیے جاؤ گے, میں چھوڑوں گا, ایک شرط پہ تمہیں چھوڑ سکتا ہوں جان بچا. کون سی شرط ہے؟ دارالامارہ کی چھت پہ جاؤ, میری اور یزید کی تعریف کرو اور امام حسین اور حضرت علی علیہ السلام کے بارے میں کہا کہ ان کی توہین کرو, ان کے بارے میں برے کلمات کرو. تو قیس نے کہا ٹھیک ہے چلو, ابھی کیے دے رہے ہیں کام. اب یہ دے گئے بڑی خوشی خوشی. چھت پہ پہنچے, جو صحیح تھا وہ کہنا شروع کر دیا کہ مجھے امام حسین نے خط دے کے بھیجا تھا, تم لوگوں کے لیے پورا اعلان کیا, اس کے بعد تعریفی کلمات کیا, اس کے بعد ان کی جو بقیہ ادھیڑنا شروع کی. یہ تو کہہ کے کیا گیا تھا اوپر جائے تو ظاہر سی بات ہے کہ امام کا چھانے والا ہے, تو پھر وہاں سے دارالامارہ کی چھت سے انہیں نیچے گرایا گیا, سر کاٹا گیا. تو قیس ابن مسہر کا, اور خط کے بارے میں لکھا ہوا کہ خط ان سے چھینتے رہے لیکن انہوں نے خط چبا کے ختم کر دیا, لیکن امام کا خط غیر کے حوالے نہیں جانے دیا. تو ایسے انسان کا بیٹا وہ 20 برس کا نوجوان, میں سردار ہوں, یہ لے کے آئے جناب مختار کے پاس لے کے پہنچے. جناب مختار نے بھی دیکھا تو بہت خوش ہوئے کہ قیس کا لڑکا بیٹا آیا اور اپنے باپ کی سیرت پہ عمل کر رہا ہے کہ کافی اہل بیت کی محبت اور محبت میں قربان ہوئے تھے اور بیٹا بھی اسی راہ پہ چل رہا تھا. انہوں نے سینے سے لگایا, اپنے قریب بیٹھایا, اور وہ پہلا جو حملہ ہوا تو اس نوجوان نے پہلے ہی حملے میں اس بات کو ثابت بھی کر دیا کہ میں اپنے باپ سے الگ نہیں ہوں. پہلا اس کے بعد جو حملہ ہوا ہے جناب مختار کے گھر پہ, سب سے پہلے یہی نوجوان لگے گیا اور اسی حملے میں ان کی شہادت بھی ہوئی. قاسم بن قیس کی شہادت کی خبر جناب مختار کو پہنچی, وہ بہت روئے, بہت گریا کیا ہے قاسم کی لاش پہ کہ 20 برس کی عمر کیا ہوتی ہے, 20 برس کا سن بہت زیادہ نہیں ہوتا. آپ نے گریا فرمایا اور بہت افسوس اور جتنے بھی رشتے دار تھے. بس اب ایک واقعہ اور بات ہے.
اب یہ رات میں جیسے جیسے رات بڑھ رہی ویسے ویسے جو کوفے کی سرگرمیاں ہیں وہ تیز ہوتی چلی جا رہی, جو حالات ہیں وہ بدلتے چلے جا رہے. اب یہ تھا کہ جب دوسرا دن آیا تو جناب مختار نے اپنے ایک خاص آدمی کو کہا کہ تمہیں ذمہ داری دینا چاہتا ہوں, اسے عمل کر سکو گے؟ بالکل, آپ بتائیے کیا کرنا مجھے. کہا کہ جا کے پتا کرو کہ اب ان لوگوں کا ارادہ کیا ہے, کیا کرنا ہے. تو وہ ایک پرانا لباس پہن کے, اب دن آ گیا, دن نکل گیا, مسجد جامعہ میں جو کوفے کی جو مسجد تھی اس میں وہ گیا نماز کے لیے. عبداللہ ابن مطیع آیا نماز پڑھانے کے لیے, لیکن اکیلے نہیں آئے, 50 لوگ اس کے ساتھ اسلحہ لگائے ہوئے مسجد میں اس کی حفاظت میں, اور لوگوں کی حفاظت میں اس نے نماز پڑھائی. اور نماز پڑھانے کے بعد باہر نکلا تو تقریباً 12,000 لوگ وہاں اکٹھا تھے, اور یہی ہو رہا تھا کہ اب کیا ہونا چاہیے. اس پہ عمل ہو رہا تھا کہ جلدی سے جلدی حملہ کر دینا چاہیے اور بات ختم کر دینی چاہیے. اب وہ پوری ڈیٹیل نکال کے جناب مختار کے پاس پہنچتے ہیں. تو جناب مختار پوچھتے ہیں کہ اس نے نماز میں سورہ کون سے پڑھے. دیکھیں یہ عقل ہوتی, یہ دانش مندی. سورہ کون سا پڑھا ہے؟ سورہ الحمد کا. تو اس نے بتایا کہ یہ سورہ پڑھا ہے. اس کا انہوں نے دوسرا نکالا مطلب. پھر دوسری رکعت میں کون سا سورہ پڑھا؟ تو یہ سورہ پڑھا ہے. تو دوسری رکعت میں غالباً لکھا ہو کہ اذا زلزلت الارض زلزالها. جناب مختار کا بالکل صحیح پڑھا ہے کہ اب زلزلہ آنے والا ہے. مطلب یہ سوروں سے وہ نتیجہ نکالا, اور خود بتاتے ہیں کہ میں نے سورہ فتح پڑھی الحمد کے بعد. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں فتح و کامرانی نصیب ہوگی. یہ ساری چیزیں اب جب مل گئے کہ اب یہ حملہ ہونے والا ہے, تو اب اس نے عبداللہ ابن مطیع نے سارے لوگوں کو جمع کیا, جتنے بھی اس کے ساتھی تھے سب کو جمع کیا کہ اب اکٹھا مل کے اور ایک ساتھ سب کو حملہ کر دینا. میں یہی بات ختم کر رہا ہوں کہ بات یہ جو پورا واقعہ اسے ختم کر دینا. یہ خبر جناب مختار کو پہلے بھی جو گیا تھا وہ پورا آ کے اس نے بتایا کہ اتنے اتنے 1000 لوگ ہیں, یہ بات ہو رہی تھی, اس ٹائم ہو سکتا ہے کہ حملہ ہو جائے. جب پہلے سے خبر مل گئی تو انہوں نے بھی اپنا جو لشکر تھا اسے صحیح جگہ پہ ترتیب دے دیا. جتنے سردار تھے ان کو سب کو بلایا. واقعہ ابن عاصم, عبداللہ بن کامل شاکری, صاحب ابن مالک, ابراہیم بن مالک کے اکبر, یزید بن انس, یہ سارے کے سارے لوگوں کو جمع کر کے سب کو سمجھا دیا کہ کیا ہونا. اب جو وہ لشکر آیا عبداللہ بن مطیع کا, تو وہ تو یہ سمجھ رہا تھا کہ بس بالکل اچانک جا کے ہمیں حملہ کر دینا. اس کو نہیں معلوم تھا کہ یہاں پوری تیاری پہلے سے. جب وہ لشکر آیا تو اس نے دیکھا کہ یہ لوگ تو بالکل استقبال کے لیے کھڑے ہوئے سامنے. تب اس کا تھوڑا سا دماغ میں ہوا کہ اتنا آسان نہیں ہے, ہر طرح کی تیاری, سارے پلان تیار ہیں پہلے سے, اور کچھ بھی ہو سکتا ہے. اب جب آمنا سامنا ہوا ہے اور جنگ کا آغاز ہوا ہے, یہ انشاءاللہ کل آپ کے سامنے تھوڑا سا کلام بھی ہوا ہے, آپس میں باتیں بھی ہوئی. جناب مختار نے خطبہ بھی دیا, اس خطبے میں انہوں نے پوری ایک داستان بتائی ہے اور اپنے نکلنے کا مقصد بتایا, لوگوں کا حوصلہ بھی بڑھایا کہ جو نکل رہا ہے. لوگوں سے کہا جو اپنے ساتھ تھے کہ اگر ہم فتح پا گئے تو ہم فاتحین میں شمار ہوں گے, اور اگر ہماری زندگی کام آ گئی تو ہم شہیدوں میں ہم شمار ہوں گے. اور بالکل گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے کہ اگر ہم اس مارکے میں قتل ہو جاتے ہیں تو رسول خدا, علی مرتضیٰ, فاطمہ زہرا اور خدیجہ الکبریٰ ہماری شفاعت کے لیے وہاں تیار ہیں. ان کی شفاعت ہمیں میسر ہوگی, اور کربلا والوں شہیدوں کے پیچھے پیچھے ہم لوگ بھی انہی کے ساتھ محصور کیے جائیں گے. یہ شرف دنیا کا سب سے بڑا شرف ہے, لہٰذا ہمت نہ ہارنا, ہم لوگ اس مہم کو سر کر کے دم دیں. اب یہ سمجھ لیجیے, اب یہ 14 کا دن اب آیا جس دن طے ہوا تھا, لیکن وہ ایک دن پہلے شروع ہو گیا. یہ سارا طے کرنے کے بعد پھر جنگ شروع ہوئی. یہ انشاءاللہ کل آپ کے سامنے عرض کریں گے. آج وقت پورا ہو گیا. یہ چاہنے والے تھے, اور اس میں جوان بھی ابھی جیسے آپ نے واقعہ سنا 20 برس جناب قیس کا بیٹا عاصم, اور بزرگ بھی تھے. باقی جتنے بھی ہیں یزید بن انس وغیرہ, یہ لوگ مطلب اچھے خاصے بزرگ ہیں. اور جناب مختار بھی اچھی خاصی ایج تھی. کوئی ایسا نہیں کہ آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ نوجوان یہ سمجھے کہ کوئی 30-32 سال کے جوان ہوگا, نہیں, ایسا نہیں ہے. بلکہ اس پر بزرگ تھے, کوئی 50 سال کا, کوئی 55 سال کا, کوئی 60 سال کی کسی کی ایج ہے. اور جناب مختار کی اگر ولادت 1 ہجری میں مانی جائے تو 66 ہجری کا یہ واقعہ ہے, تو 65 سال تو ویسے بھی ہو گئی تھی.
अगर 9 हिजरी में मानी जाए तो वो 9 बरस आप कम कर लीजिए 66 हिजरी से, तो 57 बरस की उम्र हुई। तो 57 बरस की उम्र भी जवान नहीं होता इंसान, वो मतलब बुजुर्गी में शामिल है। जनाब इब्राहिम की भी उम्र बिल्कुल 18-20 साल के 25 साल के जवानी, वो भी 40 और ऊपर है। तो ये लेकिन फिर भी, और अब्दुल्ला बिन कामिल शाकिरी वो तो बिल्कुल 70 के ऊपर या शायद 80 उम्र रही हो। ये सारे के सारे लोग ऐसे नहीं कि बिल्कुल नौजवान हो। इस सिन में उन्होंने इतनी मशक्कत उठा के, और मैंने कुछ जगहों पर लिखा हुआ देखा कि जंग में अक्सर रोजा रख के जंग करते थे। ये अरब में जंग करना, ऊपर से रोजा रख के जंग करना, ये कोई मामूली काम नहीं होता। ये बहुत जिगर वाले इंसान को, बड़ी ताकत वाले इंसान की बात है। वरना वहां रोजा रख के अगर 1 किलोमीटर पैदल चलना पड़ जाए तो इंसान से हो ना पाएगी। रोजा रख के पूरा दिन जंग करना। और कल या परसों एक बहुत अहम वाकया आएगा जो शायद तबर्रुक होगा मेरी तरफ से आप लोगों के लिए, और अभी तक आपने शायद सुना ना हो। होता है कभी कभी पढ़ते रहो, एक इबारत अचानक जहन में आ जाती है तो उसका मतलब कुछ बहुत बड़ा नहीं बनता। तो कल या परसों मैं अर्ज करूंगा उसे। मैं चाहता हूँ कि सिलसिले में आज ज़्यादा बेहतर है कि पहले बयान करो। ऐसे लोग थे कि जिन्होंने अपनी ज़िंदगी को ज़िंदगी नहीं समझा, जिन्होंने अपने खानदान, अपने घर वालों, अपने बीवी बच्चों से भी हाथ उठा लिया कि अब तुम्हारा खुदा निगहबान है, और हमारी ज़िंदगी का एक पहला और आखिरी मकसद यही है कि जिन्होंने करबला में औलाद रसूल को भूख और प्यासा शहीद किया, हम उनको उनके दिए की सज़ा ज़रूर दें। जो उन्होंने जुल्म ढाए हैं आले रसूल पर, मजलूम करबला को भूखा प्यासा और उनके घर वालों को भूखा प्यासा रखा गया और बेदर्दी से शहीद किया गया। अब रफ्ता रफ्ता ये मुहर्रम का 2 महीना तकरीबन गुजर गया। आज 26 तारीख हो गई और कब दिन गुजर जाते हैं पता ही नहीं चलता है। कि पूरा साल इंतजार करने के बाद अय्याम अज़ा का इंतजार, शुरू के 10-12 दिन तो ऐसे गुजर गए कि खबर नहीं लगी कब अय्याम अज़ा शुरू हो तब गुजर गए, और हम हुसैन की आज़ादारी उस तरह हमसे नहीं कर सके जैसे हम करना चाहते। बहरहाल अल्लाह सलामत रखे तमाम अज़ादारों को, हुसैन का जिक्र करने वालों को, मजलिसों में शिरकत करने वालों को। कोई गम न दे सिवाय गम अहले बैत के, कोई गम न दे सिवाय गम करबला के। ऐसे ऐसे चाहने वालों की मिसालें और वाक़यात मौजूद हैं कि अहले बैत से इस तरह की मोहब्बत कि जो रहती दुनिया तक इनकी बात की जाएगी। जैसे आज हम बात कर रहे हैं चंद लोगों की जिनको गुजरे हुए ज़माना हो गया, तकरीबन 1380 बरस गुजर चुके हैं, लेकिन आज हम जिक्र कर रहे हैं क्यों का उसकी बुनियाद यही है कि वो मोहब्बत अहले बैत में उन्होंने अपनी ज़िंदगी कुर्बान की। उन्होंने जाने इसके दरमियान में कितने आदमी गुजर गए, कोई किसी को याद नहीं रखता, लेकिन क्योंकि अहले बैत की राह में कदम उठाया था, लिहाजा अहले बैत की राह में कदम उठाने का ये सिला मिला है, ये दुनिया में सिला मिला है कि अब उनका नाम कोई मिटा नहीं सकता है, अब उनके जिक्र को कोई मिटा नहीं सकता। अब जरा सोचिए, अब इस बात पर एक बात याद आ जाती है कि जब उनके चाहने वालों का नाम नहीं दुनिया मिटा पाई तो फिर अहले बैत का नाम कौन मिटाएगा और कौन उनका जिक्र खत्म कराएगा? इसका वादा तो अल्लाह ने किया हुआ है, लेकिन हमें अपनी तरफ से पूरी कोशिश करना है कि हम अपनी आने वाली नस्लों को इस चीज़ को बताते रहें। कितना दर्द था उन लोगों के दिल में, और इस बात की कितनी मतलब अफसोस उनको रहा होगा कि हम मौजूद होते हुए भी अपने सैयद व सरदार की मदद को न पहुंच सके। कितनी तकलीफ होती होगी और किस सदमे से गुजर गए। ये सब वो हैं कि जो इमाम के खानदान वाला नहीं है कोई, इसमें सब मुहिब अंसार चाहने वाले हैं। ये मौजूद थे, न पहुंच पाने का इतना सदमा कि हम अपने सैयद व सरदार के लिए कुछ न कर सके। जरा सोचिए कि उस बेटे को कितना सदमा होता होगा कि जिसने अपने बाबा की बेटे को लाश देखी हो। ये सब चाहने वाले हैं, यकीनन बहुत चाहते हैं, बहुत अपनी जान से ज्यादा मोहब्बत करते हैं, लेकिन हुसैन से सैयद सज्जाद से ज्यादा तो कोई मोहब्बत नहीं कर सकता। वो बेटा है, वो बेटे ने कैसे देखा होगा कि अपने बाबा की बेकफन लाश हम छोड़ के जा रहे हैं। ये गम सैयद सज्जाद को कितना गहरा असर किया होगा और कितना ज्यादा ये सदमा। और ये बात सैयद सज्जाद के लबों पर कई मरतबा आई और कई मरतबा आपने इसका जिक्र किया कि वो बेटा क्या करे कि जिसके ज़ईफ़ बाबा का लाशा जलती हुई साया पड़ा हो और बेटे के हाथों में हथकड़ी हो, पैरों में बेड़ियां हो, और बेटा अपने बाप की मैयत न उठा सकता हो। चौथे इमाम की शहादत का दिन गुजरा है, आपने मातम किया, उनकी अज़ादारी की, उनके
مصائب پہ آپ روئے ہیں. یہ میرا مظلوم امام کہ جس نے وہ دیکھا کہ دنیا میں کسی نے وہ منظر نہ دیکھا ہے. بچن بات ختم کر دیں. چوتھے امام کے اوپر یہ صدمہ اور یہ مصائب تو تھے کہ ایک دن میں علی اکبر جیسا بھائی چلا گیا, علی اصغر جیسا چھوٹا سا بھائی شہید ہو گیا, بابا شہید ہو گئے, چچا, خاندان کے بھائی بھتیجے سب کے سب شہید ہو گئے. یہ غم تو بڑا غم ہے سید سجاد کے لیے, لیکن اس سے بھی بڑا غم سید سجاد سے اگر کوئی پوچھے تو ایک اور, تو وہ غم کون ہے؟ وہ غم یہی ہے کہ میں آگے آگے سر کو جھکائے ہوئے چلتا رہا اور میری پھوپھی زینب بے وجہ اونٹوں پر بے پردہ بغیر چادر کے بیٹھی. یہ ہمارے اور آپ کے لیے کہ ہم سنتے اور پڑھتے ہیں, قسم خدا کی بتا میں کیسے عرض کروں کہ اس بات کا اتنا اثر ہوتا ہے. بہت کبھی کبھی بڑی کہنے کے لیے الفاظ انسان کی زبان پہ نہیں ہوتے ہیں کہ کیا کہیں. ہمارا اور آپ کا یہ جذبہ ہے. ذرا سوچیے کہ چوتھے امام کے دل میں کیا گزرا کہ جب بہارے ناکہ پکڑے ہوئے آگے آگے چل رہے تھے اور ساتھ میں منادی یہ ندا دے رہا تھا, دیکھو یہ علی اور فاطمہ کی بیٹی نبی کی نوازی ہے جو بے متنا اور چادر بازاروں اور کوچوں میں پھرائی جا رہی ہیں. یہی وجہ تو ہے کہ جب منہا نے آ کے کہا مولا کب تک روئیں گے, مولا کب تک آنسو بہائیں گے, تو میرے چوتھے امام نے یہی تو کہا تھا کہ منہا ذرا انصاف سے بتاؤ کہ شہادت تو میرے گھر کی میراث ضرور ہے, لیکن کیا یہ بھی میرے گھر کی میراث ہے کہ علی اور فاطمہ کی بیٹیاں اونٹوں پر ننگے سر بٹھائے جائے,